बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से आज मैं पहुँच चुका हूँ कैटल मार्केट कोट छूटा। आज इंशाल्लाह स्पेशली आपको छोटे ज़ीरो साइज़ बछड़े, बछड़ियाँ, कट्टे और कटियाँ ये आपको चेक करवाने हैं। मुख्तलिफ़ क्वालिटियों के, मुख्तलिफ़ नस्लों के मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इंशाल्लाह आपके साथ शेयर कराने। वीडियो को आपने कंप्लीट वॉच करना है, दोस्तों के साथ भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है। अगर आप इस तरह के शौक़ रखते हैं, इस तरह के ये छोटे ज़ीरो साइज़ बच्चे, कुछ इसमें ऐसे हैं जो दूध पीते हैं, कुछ ऐसे हैं जो चारा वारा भी खाते हैं। ये इंशाल्लाह से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपके साथ मैं शेयर करवाऊँगा। अगर आप ये बच्चे इस तरह के लेना चाहते हैं, चारा खाने वाले या दूध पीने वाले, तो पहले आप इस मंडी की लोकेशन नोट करें। ये मंडी हर जुमेरात वाले दिन ज़िला राजनपुर के तहसील कोट छुटा में जहाँपुर रोड के ऊपर हर जुमेरात वाले दिन लगती है। यहाँ आपको अल्हम्दुलिल्लाह से इस तरह के ज़ीरो साइज़ बच्चे सैकड़ों की तादाद में मिलेंगे। जिस तरह ये देखें माशाल्लाह से, ये मुकम्मल आप चारा वारा खाने वाला है कम्प्लीटली माशाल्लाह से, इसको दूध पिलाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें भी कुछ ऐसे कट्टे कट्टियाँ हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से कुछ चारा खाते हैं, कुछ ऐसे हैं जो दूध पीते हैं। मज़ीद भी आगे ये आप देख रहे हैं माशाल्लाह से, ये इसमें फ़ीमेल मेल मिक्स में ये चारा वारा भी खा रहे हैं। कुछ चंद एक पीस ऐसे होते हैं जो माशाल्लाह से चारा नहीं खाते, बाकी ज़्यादातर तकरीबन इसमें चारा खाने वाले होते हैं। ये टोटली इंशाल्लाह से मैं आपको चेक करवाता हूँ, एक एक बच्चा अलग अलग इंशाल्लाह से आपको चेक कराएंगे। रेट वगैरह इनके इंशाल्लाह से आपके साथ मैं शेयर करवाता हूँ, मुकम्मल तफसीलात के साथ ये वीडियो होगी। दोबारा भी लोकेशन आप नोट कर लें। अगर आप इस मंडी का विज़िट करना चाहते हैं, इस तरह के ज़ीरो साइज़ बच्चे परचेज़ करना चाहते हैं, तो ये मंडी हर जुमेरात वाले दिन ज़िला डेरा गाजी खान की तहसील कोट छुट्टा में जुमेरात वाले दिन लगती है। आप हैं इस मंडी का विज़िट करें। यहाँ इंशाल्लाह से इस तरह के ज़ीरो साइज़ बच्चे, बछड़ियाँ, बछड़े, कट्टे कटियाँ काफ़ी तादाद में मिलेंगे। और नस्लें इसमें साहिवाल भी होती हैं, चोलिस्तानी भी होती हैं, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजन भी माशाल्लाह से मौजूद होते हैं, मेल भी फ़ीमेल भी। तो कीमतें वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह से फ़ीमेल की जो आपको पता है वलैती नस्ल की फ़ीमेल होती है उसका 1002 ऊपर होता है, जो मेल है उसका 1002 नीचे होता है। बाकी राब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर भी मौजूद है। अगर मज़ीद भी किसी किस्म की आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप राब्ता भी कर लें, इंशाल्लाह से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन तब भी आपको मैं दे दूँगा। ये जितने भी अल्हम्दुलिल्लाह से आप देख रहे हैं, आगे भी मज़ीद काफ़ी सारे बच्चे खड़े हुए हैं, फ़ीमेल और मेल। ये आप चेक कर लें माशाल्लाह, सारे एक्टिव, सेहतमंद, अच्छे खासे। ये आप चेक कर लें माशाल्लाह से। ये दूध की लालच की वजह से अलग जो भी अल्हम्दुलिल्लाह से बच्चे होते हैं सेल कर लेते हैं दूध की एवरेज, ताकि पूरी उनको मिलती रहे। वैसे अगर ये पढ़ाई भी माशाल्लाह से करें, खुद रखें भी सही, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा 1 लीटर 1.5 लीटर ही पीते हैं माशाल्लाह से एक टाइम का दूध। ये आप देख रहे हैं। अगर आप दूध पिलाना चाहते हैं तो ये तरीका कार है माशाल्लाह, इस तरह से आप इनको दूध भी पिला सकते हैं। ये आप चेक कर लें। ये एक टाइम का तकरीबन 1 लीटर 3 पाव माशाल्लाह से एक टाइम का दूध पीते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। इसमें फ़ीमेल भी है, मेल भी है। इस तरह के आपको पता है नस्ली फ़ीमेल माशाल्लाह से एक टाइम का दूध जो देती है ना, तकरीबन 14, 15, 16 नॉर्मल से खुराक के ऊपर। अगर आप खुराक बढ़ा दें तो एक्स्ट्रा, जिस तरह आजकल माशाल्लाह से जदीद खुराकें आ चुकी हैं, आप एक्स्ट्रा खुराक वगैरह अच्छी दें तो माशाल्लाह से मज़ीद दूध की एवरेज बढ़ जाती है। ये आप देख रहे हैं, ये फ़ीमेल माशाल्लाह से कैसे एक्टिव, सारे माशाल्लाह से इसी तरह सेहतमंद बच्चे हैं। ठीक है ना, ज़बरदस्त। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं, आप शौक़ करना चाहते हैं इस तरह के, अल्हम्दुलिल्लाह से बेहतर तो है कि आप कट्टे या कट्टियाँ रखें। इनकी ये होता है कि बछड़े बछड़ी से जो दूध पीने वाले छोटे हैं ना, उसकी निस्बत ये कट्टा और कट्टियाँ ये बेहतर रहती हैं। इनको आप तालाब वगैरह में माशाल्लाह से छोड़ दें, खुला माहौल दें, नहाने को जितना इनको वसी माहौल मिलेगा, ये अल्हम्दुलिल्लाह से दिन ब दिन खुशी से मज़ीद बढ़ते रहते हैं। ये माशाल्लाह से आप देख रहे हैं, इसमें फ़ीमेल भी हैं, मेल भी हैं। ये भी आप देख लें माशाल्लाह से। इसमें ये बछड़ा आप देख रहे हैं, दरमियान में बछड़ा है या बछड़ी है वो तो पता चल जाएगा जब नज़दीक जाते हैं। ये देखिए चारा वारा खा रहे हैं माशाल्लाह से। इसी तरह दूसरे भी माशाल्लाह से चारा वारा खाने वाले, रेट भी इनके माकूल होते हैं। जुमेरात वाले दिन कोट छुटा मंडी, यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह से स्पेशली आपको इंतहाई माकूल रेट मिलते हैं। उसकी वजह यह है कि ये एक देहात की सस्ती और लोकल तरीन मंडी है माशाल्लाह से। ये जो बच्चे हैं ये तकरीबन कोई दूसरे शहरों से भेजने के लिए आते हैं। यहाँ लोग अक्सर ये
جو دیہات کے لوگ ہیں نا وہ بندہ پرچیز کرتا ہے جس کی گائے کا بچہ یا بھینس کا بچہ مر جائے، تو اس وجہ سے یہ الحمدللہ سے یہاں سے چھوٹے بچے اس طرح کا ایک آدھا بچہ لے کے جاتے ہیں، ایک دو بچے جتنی ان کی ضرورت کے مطابق یہ الحمدللہ سے اس گائے یا بھینس کے پیچھے لگا دیتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ سے سارے بچے صحت مند ایکٹیو VIP چیزیں ہیں، تو ان کی قیمتیں وغیرہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروا دیتا ہوں ماشاءاللہ سے۔ ٹوٹلی تقریباً کوئی یہ پیس ہیں 60-70 کے قریب ہے ماشاءاللہ سے۔ اس میں فیمیل کتنی ہے، میل کتنی ہے، نر مادہ کتنے ہیں؟ مادیہ کے کہڑیا 8 مادیاں ہیں، اور نر کتنے ہیں؟ نارا ہے 8 ٹوٹل 16 نے۔ ٹوٹل یہ ماشاءاللہ سے کٹے اور کٹیاں 16، اس میں 8 فیمیل اور 8 ماشاءاللہ سے میل۔ اور یہ بچڑے میں فیمیل کتنی ہے، میل کتنی ہے؟ میرے بچے دیا بچے ہی اچھا، ایک اس میں ماشاءاللہ سے مکس میں فیمیل بھی ہیں میل بھی ہیں، گنتی نہیں کی ہوئی انہوں نے، یہ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے نا۔ زبردست VIP چیزیں ماشاءاللہ سے، ریٹ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک یہ ریوڑ ہے اور دوسرا یہ جو ریوڑ ہے ماشاءاللہ سے اس میں سہیوال بھی ہیں، چولستانی بھی ہیں ماشاءاللہ سے، ان کی ڈیمانڈ وغیرہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ آپ چیک کریں، زبردست VIP چیزیں ماشاءاللہ سے، اور یہ بھی چیزیں کوالٹی آپ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ سے اپنی مرضی سے دودھ پلا رہے ہیں، اگر دودھ نہ بھی پلائیں تو یہ ماشاءاللہ سے چارہ وارہ کھانے والے ہیں۔ یہ دیکھیں ایکٹیو صحت مند VIP چیزیں زبردست ماشاءاللہ، یہ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ ان کے ریٹ وغیرہ بھی ابھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروا دیتا ہوں، زبردست ماشاءاللہ سے، ماشاءاللہ سے بچے آپ چیک کر لیں، تھوڑا یہ کمزور ہیں، بھوکے ہیں سفر کی وجہ سے، باقی یہ ماشاءاللہ سے یہ آپ دیکھ لیں، یہ بھی ماشاءاللہ سے اس میں چند ایک پیس ایسے ہیں جو تھوڑا کمزور ہیں جن کو دودھ پلانے کی ضرورت ہے، باقی زیادہ تر اس میں ایسے ایکٹیو بچے ہیں ماشاءاللہ سے جو چارہ والا کھا رہے ہیں۔ اب ان کو اس طرح کے نرم وغیرہ غذا دیں، نرم خوراک دیں، جس طرح نرم گھاس ہے ماشاءاللہ سے یہ آسانی کے ساتھ پل جائیں گے، ان کو دودھ پلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی سوائے چند ایک جانوروں کے، ٹھیک نا، زبردست۔ باقی ٹوٹلی یہ کتنے وہ ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروا دیتا ہوں۔ اس میں نر کتنے ہیں، مادہ کتنے ہیں؟ یہ ٹوٹل ہے 65 جی، 30 جو نر ہیں 35 مادی ہیں۔ اچھا، 30 اس میں نر ہیں، 35 فیمیل ہیں۔ باقی زیادہ تر یہ جو کراس آپ دیکھ رہے ہیں نا، کراس والے آسٹریلین، اس میں زیادہ نر ہیں، فیمیل میل جو ہے نا، مادیاں جو ہیں وہ تھوڑی ہیں، کٹے کٹیاں جو ہیں اس میں فیمیل زیادہ ہیں، میل الحمدللہ سے تھوڑا کم ہے۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اگر کوئی پورا سیٹ ایک ساتھ لے تو؟ جی 60 کا فائنل ایک ساتھ، اگر کوئی اکا دکا لے پھر کتنا ہوگا؟ 14 ہزار کے حساب سے، یعنی 1 لیں، 2 لیں، 10 لیں، 5 لیں، یا پورا سیٹ بھی آپ لیں تو پورا سیٹ لیں گے مزید بھی تھوڑا گنجائش ہو جائے گی، 1-2 لیں تب بھی 14 ہزار کے حساب سے ماشاءاللہ سے یہ جانور آپ کو پڑیں گے۔ یہ چیزیں کوالٹیاں دیکھیں، آئیں دوسرے بھی تھوڑا چیک کروائیں، یہ ماشاءاللہ سے سارے بچے آپ چیک کر لیں، یہ دیکھیں، یہ سارے دیسی میں ماشاءاللہ سے یہ سارے بچڑے ہیں، جی یہ سارے بچے، یہ ماشاءاللہ سے سہیوال چولستانی یہ بچڑے، یہ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے نا، یہ آپ چیک کریں۔ اور دوسرا یہ ماشاءاللہ سے اس میں بھی ماشاءاللہ سے مکس میں نر بھی ہیں، کچھ ماشاءاللہ سے مادیاں بھی ہیں، زبردست چیز ہے، یہ آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ سارے اچھے خاصے ماشاءاللہ سے خوبصورت جانور، بننے والے جانور ہیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ماشاءاللہ سے یہ آسٹریلین فریزن یہ بھی چیزیں کوالٹی آپ دیکھیں، اس میں کچھ چارہ کھانے والے بھی ہیں، یہ سارے دودھ پینے زبردست، یہ دیکھیں، یہ ٹوٹلی بتا رہے ہیں چارہ کھانے والے، یہ بھی تھوڑا بہت چارہ کھاتے ہیں، ان کو تھوڑا بہت تقریباً 8-10 دن جو ہے ماشاءاللہ سے دودھ پلانا پڑے گا، اس کے بعد یہ سارے چاروں ہیں، سارے ماشاءاللہ سے ایکٹیو ہیں، ٹھیک ہے، زبردست VIP چیز ہے۔ 14 ہزار کے حساب سے جب موقع پہ آتے ہیں مزید بھی 1000 دو کہ آپ کو پتہ ہے گنجائش ہو جاتی ہے، گزارا ہو جاتا ہے ماشاءاللہ سے۔ آپ ان کو 1.5-2.5-3 مہینے بھی رکھیں نا تو زبردست ماشاءاللہ سے اچھا خاصا پرافٹ یہ آپ کو جانور دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، زبردست VIP چیز ہے ماشاءاللہ۔ مزید کتنا ہو جائے گا؟ 1000 کمی بیشی، یعنی 13000 فی پٹھے کے حساب سے اگر پورا سیٹ چاہیے تو ماشاءاللہ سے، اگر 10-15 بھی چاہیے تب بھی یہ گزارا کر لیتے ہیں ماشاءاللہ سے، کمی کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، زبردست VIP جانور۔ تو ابھی میں آپ دوستوں سے اجازت چاہتا ہوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو میں نے انفارمیشن دی ہے اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، کمنٹ میں اپنی رائے دینی ہے، انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔